अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से मैक्रो इकोनॉमिक्स के 9th लेक्चर में हो रही है। आज का लेक्चर बेसिकली पिछले चंद एक लेक्चर्स की कंटिन्यूशन ही है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट के बारे में डिस्कशन शुरू की थी और जिसमें हम ये कह रहे थे कि किसी मुल्क की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए जो सबसे ज्यादा यूजफुल इंफॉर्मेशन है और जो कॉमनली यूज की जाती है दैट इज ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या जीडीपी। उस सिलसिले में हमने कुछ क्वेश्चंस थे जो पोज किए और फिर उनको आंसर करने की कोशिश की। हमने ये कहा कि किसी मुल्क में सबसे पहले ये देखना है कि हाउ मच शुड वी प्रोड्यूस। हाउ मच शुड वी प्रोड्यूस का आंसर हमने ये दिया कि द प्रोडक्शन लेवल फॉर एनी इकोनॉमी डिपेंड्स ऑन द इनपुट्स एंड द प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी। और इसी को आंसर करने के लिए हमने कहा कि लेट्स अज्यूम कि हम क्लासिकल मॉडल की बात करते हैं और जिसमें ये कहा कि हमारे पास प्राइसेस और वेजेस जो हैं वो दोनों फ्लेक्सिबल होती हैं। फिर इसके बाद हमने ये कहा कि वंस वी हैव प्रोड्यूस्ड देन हाउ शुड वी डिस्ट्रीब्यूट, यानी इनकम जो है जीडीपी की, क्योंकि हमने जीडीपी को पिछले इससे भी चंद एक पिछले लेक्चर्स में कहा कि हम जीडीपी को मेजर कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ द इनकम अप्रोच एंड विद द हेल्प ऑफ द एक्सपेंडिचर अप्रोच। तो जब हम इनकम की बात करते हैं तो हमने ये कहा कि इनकम फॉर द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन या इनपुट्स जो कि हमने यूज की इन द प्रोडक्शन प्रोसेस, तो इनकम को जो है वो हम किस तरह डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो पिछले लेक्चर में बेसिकली हमने इसी डिस्कशन को कंटिन्यू करते हुए हमने ये कहा था कि जब हम डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द इनकम की बात करते हैं तो हम न्यू क्लासिकल मॉडल ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम की बात करेंगे। उसमें हमने ये कहा कि किसी भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को जो हम पे करते हैं, जो उसकी प्राइस होती है, वो बेसिकली इज द इनकम फ्रॉम द फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू। इस मॉडल में हमने ये कहा कि पेमेंट टू एनी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन या प्राइस ऑफ एनी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन शुड बी इक्वल टू द मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ दैट पर्टिकुलर फैक्टर। हमने अपने सिंपल एग्जांपल में एज्यूम किया कि हमारे प्रोडक्शन प्रोसेस में सिर्फ दो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है हम यूज करते हैं, एक है हमारे पास कैपिटल और दूसरा है हमारे पास लेबर। फिर हमने ये कहा कि जब हम लेबर की बात करते हैं देन द पेमेंट to the labor is made in the form of the wages and the payment to the capital is made in the form of the return on the capital. Overall हमने ये कहा कि जो हमारा marginal product of labor है that will be a downward sloping curve. उसकी वजह क्या है कि जो हम एक fixed input जो कि हमारी capital है उसमें more workers add up करेंगे for the production process, तो हर एडिशनल वर्कर की जो कंट्रीब्यूशन है वो स्लोली एंड ग्रेजुअली डिक्लाइन करती चली जाएगी। और उस मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ लेबर को जब हम बराबर कर देते हैं रियल वेज रेट के, दैट इज द नॉमिनल वेज डिवाइडेड बाय द पी, सो दैट बेसिकली इज द इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ द वेजेस। और वही जो है हमारा लेबर का इक्विलिब्रियम पॉइंट है कि हम उस वक्त तक लेबर को इस्तेमाल करेंगे इन द प्रोडक्शन प्रोसेस जब एक एडिशनल और लास्ट वर्कर का यानी कि कंट्रीब्यूशन टू द प्रोडक्शन इज इक्वल टू द रियल वेज पे टू द वर्कर। इसी तरह जब हमने दूसरे फैक्टर प्रोडक्शन की बात की जिसमें हमने कहा कि दूसरा फैक्टर प्रोडक्शन इज द कैपिटल, तो हमने कहा सेम थिंग अप्लाइज टू द कैपिटल कि अगर हमारे पास अ सर्टेन फिक्स्ड नंबर ऑफ लेबरर्स हो, वर्कर्स हो और हम मजीद मशीनरी परचेज करते चले जाएं तो स्लोली एंड ग्रेजुअली क्या होगा कि हमारे पास उस मशीनरी की ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं रहेगी। इसलिए कुछ अरसे के बाद हमारे ईच एडिशनल मशीनरी के जो कंट्रीब्यूशन होगी इन द प्रोडक्शन प्रोसेस वो भी डिक्लाइन कर जाएगी, यानी कि ओवरऑल टेंडेंसी ये होगी कि हमारी मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल जो है वो डिक्रीज करती चली जाएगी। और उसको जब हम मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल को बराबर करते हैं द रियल पेमेंट और द रियल रिटर्न टू द कैपिटल विच इज R divided by P, so that is the equilibrium point. तो जब हमने प्रोडक्शन
को देखा और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द इनकम को देखा, तो बेसिकली हमने इस मॉडल में अपने जो है वो सप्लाई साइड को कवर अप कर लिया। यानी जो ओवरऑल मॉडल हमने इस्तेमाल किया फॉर द एक्सप्लेनेशन ऑफ कि हमारे जो है गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट में इक्विलिब्रियम किस तरह आता है, यानी कि हमें कितनी क्वांटिटी जो है वो प्रोड्यूस करनी चाहिए। तो हमने कहा कि उसकी दो साइड्स हैं। एक तो हमारी साइड है प्रोडक्शन साइड, जिसमें हमने ये कहा कि आउटपुट लेवल जो है वो डिपेंड करता है हमारे फैक्टर इनपुट्स के ऊपर, और दूसरी तरफ प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी के ऊपर। और फिर हमने उसी सिलसिले में ये भी देखा कि हमारी इनकम जो जनरेट होगी या जो प्रोडक्शन पैदा होगी उसको किस तरह हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। इस डिस्कशन के बाद हमने जो है दूसरी साइड ऑफ द स्टोरी जो कि डिमांड साइड है उसको देखने की कोशिश की। और डिमांड साइड में हमने ये कहा कि हमारी जो एग्रीगेट डिमांड, बेसिकली द टोटल डिमांड फॉर आवर इकोनॉमी को हम कहते हैं एग्रीगेट डिमांड। तो हमने ये कहा कि उसके क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, क्योंकि मार्केट में इक्विलिब्रियम कब आएगा? मार्केट में इक्विलिब्रियम आएगा जब हमारे पास डिमांड और सप्लाई दोनों की फोर्सेस जो हैं वो एक दूसरे के बराबर हो जाएं। सप्लाई हमारी प्रोडक्शन साइड से आती है और डिमांड हमारी जो है वो एक्सपेंडिचर साइड से आती है। तो जब हम एग्रीगेट डिमांड की डिस्कशन शुरू करते हैं तो हमने ये कहा कि हमारे एग्रीगेट डिमांड के बेसिकली जो है वो 4 पोर्शन होते हैं। हमने पहले जब डिस्कशन शुरू की थी जीडीपी के मेजरमेंट की, जो कि थी कि हमारी जीडीपी और वाई इज इक्वल टू सी कंजम्पशन प्लस आई इन्वेस्टमेंट प्लस जी द गवर्नमेंट स्पेंडिंग एंड प्लस एन एक्स इज बेसिकली द नेट एक्सपोर्ट। हम अपने इस सिंपल मॉडल में जो हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस करना शुरू किया, हमने अज्यूम किया कि सपोज वी हैव अ क्लोज्ड इकोनॉमी। तो क्लोज्ड इकोनॉमी का मतलब ये है कि इस एग्रीगेट एक्सपेंडिचर का जो लास्ट वाला पोर्शन है द नेट एक्सपोर्ट, हम उसको जो है वो एक्सक्लूड कर लेते हैं। वी डू नॉट कंसिडर कि हमारी इकोनॉमी जो है वो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में इन्वॉल्व है, फॉर सिंपलिसिटी जस्ट। तो इसलिए ओवरऑल अब हमारे पास जो है हमारी टोटल या एग्रीगेट डिमांड के 3 कंपोनेंट्स बाकी रह गए हैं। The first component is the consumption. तो consumption जो है that is the portion which is coming from the consumers. Consumer का expenditure on durable goods, on non-durable goods and services. फिर उसके बाद हमारे पास आ जाता है investments. तो जब हम investments की बात करते हैं तो investments में हम जो है वो बिजनेसेस की इन्वेस्टमेंट एंड पार्टली कंज्यूमर्स की इन्वेस्टमेंट्स को भी शामिल करते हैं। इन्वेस्टमेंट में पहला जो है हमारा बिजनेस फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट, वो हमारे पास प्रोड्यूसर्स से आ रहा है, और चेंज इन इन्वेंट्री भी प्रोड्यूसर साइड ही से आ रहा है। दूसरी तरफ हमारे कंज्यूमर साइड से इन्वेस्टमेंट ऑन दी फिक्स्ड इक्विपमेंट, जो कि हमारी रेजिडेंशियल फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट्स हैं, वो हमारी जो है वो कंज्यूमर साइड से आती हैं। थर्ड कंपोनेंट विच इज द गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। अब गवर्नमेंट जो है वो जो स्पेंड करती है ऑन वेरियस प्रोजेक्ट्स, दैट इज कंसिडर्ड इन द एक्सपेंडिचर फ्रॉम द गवर्नमेंट साइड, लेकिन उस एक्सपेंडिचर में से हम जो है वो ट्रांसफर पेमेंट्स को एक्सक्लूड कर देते हैं। एनएक्स को यानी नेट एक्सपोर्ट्स को फॉर सिंप्लिसिटी हमने 0 एज्यूम किया है। तो आज के इस लेक्चर में हम अपनी यही एग्रीगेट डिमांड के कंपोनेंट्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे, और उसके बाद जो है हम मार्केट की गुड्स मार्केट के इक्विलिब्रियम को भी एनालाइज करेंगे कि जब हमने मार्केट सप्लाई साइड कंप्लीट कर ली, मार्केट डिमांड साइड कंप्लीट कर ली, तो फिर किस तरह जो है वो मार्केट में इक्विलिब्रियम आता है। तो आज के लेक्चर में जैसे मैंने कहा कि हम शुरू करेंगे अपने एग्रीगेट डिमांड ही के कंपोनेंट से। सबसे पहला कंपोनेंट जो हमारा हम डिस्कस करेंगे दैट विल बी दी कंजम्पशन। अब डिमांड फॉर गुड्स एंड सर्विसेज बेसिकली वही हमारे पास कंपोनेंट्स हैं, कंजम्पशन गुड्स, इन्वेस्टमेंट्स, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर
اینڈ اگین فار سمپلسٹی ہم نے ازیوم کیا ہے کہ ہمارے پاس نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ 0 ہیں. تو جب ہم کنزمپشن کی بات کرتے ہیں تو کنزمپشن بیسیکلی جو ہے دیٹ از کمنگ فرام دی کنزیومرس. کنزیومرس کی کنزمپشن جو ہے دیٹ از آن دی ڈیوریبل گڈس, جو گڈس جو ہیں ہم استعمال کرتے ہیں فار مور دین ون ٹائم پیریڈ. فار ایگزامپل ہماری الیکٹرانک اکوپمنٹس, ہماری ٹرانسپورٹ وہیکلس اینڈ دی کائنڈ آف ڈیلی یوٹیلیٹیز کی ایسے اکوپمنٹ جن کی یوٹیلائزیشن از فار مور دین 1 year. پھر ہمارے پاس نان ڈیوریبل ہے جس میں ہماری فوڈ, کلودنگ اینڈ دی ادر آئٹمس آ جاتے ہیں. اینڈ تھرڈلی ہمارے پاس سروسز آ جاتی ہیں, ایئر ٹریول, ڈاکٹر سروسز, نرسز سروسز, ہاسپٹل, میڈیکل اینڈ دی ریسٹ. اب جب کنزمپشن کو دیکھتے ہیں تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کنزمپشن ہماری ڈٹرمن کس طرح ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم نے نیشنل انکم کو ڈیفائن کیا اور ہم نیشنل انکم سے پرسنل انکم کی طرف موو کیے تو ہم نے یہ کہا کہ اگر پرسنل انکم میں سے ڈائریکٹ بزنس ٹیکسز نکال دیں تو ہمارے پاس ڈسپوزیبل پرسنل انکم آ جاتی ہے. تو ڈسپوزیبل پرسنل انکم کے اوپر ہماری کنزمپشن جو ہے وہ ڈپینڈنٹ ہے کہ کنزیومر جو ہیں وہ صرف اتنا ایکسپینڈ کر سکتے ہیں جتنا کہ ان کی ڈسپوزیبل انکم الاؤ کرتی ہے. تو اوور آل ہمارے ٹوٹل کنزمپشن کے پیٹرن کو ہم اس سلائڈ سے دیکھتے ہیں کہ ڈسپوزیبل انکم از دی ٹوٹل انکم مائنس ٹوٹل ٹیکسز y مائنس ٹی. کنزمپشن فنکشن از C is equal to C of y minus t. So the y minus t is the disposable income and the relationship is a positive relationship that if our disposable income increases then the consumption has to rise. اب اسی relationship کو ہم نے گراف میں ریفلیکٹ کیا ہے. اس پرٹیکولر گراف میں we have drawn a consumption function جس میں ہم نے disposable personal income لی ہے on the x axis and the consumption لی ہے on the y axis. The curve is upward sloping curve, but the curve has a positive value on our y-axis. Reason being کہ there comes a point کہ جب ہمارے پاس disposable personal income 0 ہو تب بھی ہمارے جو ایکسپینڈیچرز ہیں on consumption goods وہ positive ہوں گی کیونکہ this represent کہ اگر ہماری earnings نہیں بھی ہو رہی there are certain needs which consumers have to fulfill. اس لیے اس کے لیے وہ جو ہے وہ بورو کریں گے یا کہیں اور سے بھی ارینج کریں گے سو دیٹ پازیٹو نمبر ول ریمین دیئر. تو جیسا ہم نے پچھلے ہی بھی لیکچر میں بھی ڈسکس کیا تھا کہ ہمارا یہ ریلیشن شپ بٹوین کنزمپشن اینڈ دی ڈسپوزیبل انکم جو ہے دیٹ از ریفلیکٹڈ ود دی ہیلپ آف مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم. اب مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے اس گراف پہ that is the rate of change in consumption due to a 1 unit change in our disposable income. اور اس ریٹ آف چینج کو ہم کہہ رہے ہیں مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم. مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے ہماری بیسیکلی وہ ریفلیکٹ کرتی ہے کہ اگر دی ویلو از اکول ٹو لیٹس اسیوم 0.7 تو اگر ہماری ڈسپوزیبل انکم 1 روپی سے بڑھتی ہے تو ہماری کنزمپشن جو ہے وہ 70 پیسہ سے بڑھے گی. اب اس کے بعد ہمارا جو دوسرا کمپونیٹ تھا دیٹ از آف دی انویسٹمنٹس. اب انویسٹمنٹس جو ہے that comes from both businesses which means producers as well as the consumers. Producers جو ہیں وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں to enhance their productive capacity کہ انہوں نے کوئی equipment خریدنا ہے, کوئی مشینری, کوئی بلڈنگ, کوئی کچھ ایڈ اپ کرنا ہے in their production process so they need to spend on those equipments and machinery and the buildings. اس کے ساتھ ساتھ ایٹ ٹائمس جو ہے بزنسز کو اپنی انوینٹری کو بھی بڑھانے کے لیے جو ہے انویسٹمنٹس کی ضرورت ہوتی ہے. یہ ایکسپینڈیچر آن دی انوینٹری از دیئر. فرام دی کنزیومرز پوائنٹ آف ویو کنزیومرز بھی اپنے ریزیڈینشیل فکسڈ انویسٹمنٹس کے لیے جو ہے ایکسپینڈیچر کرتے ہیں. اب یہ انویسٹمنٹ جو ہے ہماری اٹ از بیسڈ آن دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. اس سے پہلے کہ میں اس کو ڈیٹیل میں ایکسپلین کروں سو لیٹ می ٹاک اباؤٹ دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. عام نارمل روٹین میں ڈیلی لائف میں جو ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹس ہوتے ہیں دے آر دی نامینل انٹرسٹ ریٹ یعنی اس میں جو ہے پرائس چینج کا کمپونیٹ جو ہے وہ شامل ہوتا ہے.
اگر ہم نامینل انٹرسٹ ریٹس کو ایڈجسٹ کر دیں بائی دی چینجز ان دی انفلیشن ریٹ تو وی کم اپ ود دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. یعنی آپ کا ریٹرن آن کیپٹل ناٹ ان ٹرمز آف مانیٹری ویلو, ریٹرن آن کیپٹل ان ٹرمز آف مانیٹری ویلو از دی نامینل انٹرسٹ ریٹ, لیکن ریٹرن آن کیپٹل ان ٹرمز آف گڈز اینڈ سروسز از آر ریئل انٹرسٹ ریٹ. اب یہ ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے ہمارا, دیٹ بیسیکلی ڈپینڈس آن دی ٹو تھنگس, ون از دی نامینل انٹرسٹ ریٹ اینڈ دی ادر از آر ریٹ آف انفلیشن. لیکن اس سے پہلے کہ میں یہ فنکشن کو دیکھوں, آئی ووڈ لائک ٹو ایکسپلین سرٹن ریلیشن شپس ہیئر, کہ اگر فار ایگزامپل بزنسز نے انویسٹ کرنا ہے, بزنسز کے پوائنٹ آف ویو سے یہ انٹرسٹ ریٹ جو ہے دیٹ از کاسٹ آف بوروڈ فنڈس. اگر جو ہے کاسٹ آف بوروڈ فنڈس کم ہو جائے گی تو ان کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گی. دوسری طرف جو ہمارے بزنسز ہیں اگر انوینٹری میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو اگین وہ دیکھیں گے کہ ان میں ایکسپینڈیچر کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا کاسٹ آتی ہے. اف دے ہیو ٹو بورو فنڈ دین دے نیڈ ٹو لک ایٹ دی انٹرسٹ ریٹ. اف دے ہیو ٹو یوز دیئر اون کیپیٹل فار بوتھ دی پرپسز, چاہے اکوپمنٹ مشینری بلڈنگ میں انویسٹمنٹ ہو یا انوینٹری میں انویسٹمنٹ ہو, دونوں ہی صورتوں میں ان کے اپنے فنڈس کو یوز کرنے کی جو کاسٹ ہے دیٹ از آلسو دی اپرچونٹی کاسٹ اور دیٹ از دی انٹرسٹ ریٹ. تو اگر جو ہے وہ کاسٹ انکریز کر جاتی ہے یعنی انٹرسٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے تو انویسٹمنٹ لیول جو ہے وہ کم ہو جائے گا. دوسری طرف اگر ہم بات کرتے ہیں کنزیومرز کی, تو کنزیومرز میں بھی اگر ہم نے فار ایگزامپل ایک ہاؤس کنسٹرکٹ کرنا ہے اینڈ دین وی نیڈ ٹو ٹیک اے لون فرام دی بینک, اور سیکنڈ چوائس از کہ وی یوز آر اون سیونگس فار دیٹ پرپسز. دونوں ہی صورتحال میں اگر ہماری کاسٹ آف بوروئنگ فنڈس بڑھ جاتی ہے یعنی لون وچ وی ٹیک فرام دی بینک اس کے اوپر انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہو جاتا ہے, تو ہم کیا کریں گے, وی ول تھنک ٹوائس اینڈ 3 times کہ ویدر وی شوڈ کنسٹرکٹ آور ہاؤس اور ناٹ. تو یہاں پہ بھی ریلیشن شپ ہمارا جو ہے وہ نیگیٹو ہے. اب یہی ریلیشن شپ ہم اس انویسٹمنٹ فنکشن کی شکل میں ریفلیکٹ کر رہے ہیں آن دس پرٹیکولر گراف. Now spending on investment goods is a downward sloping function of the real interest rate. اب انویسٹمنٹ گڈس جیسے کہ میں نے پہلے بتایا 3 طرح کی ہیں, ہمارے بزنسز سے ہیں equipment, machinery, building, and then inventories, and then from the household we have the investment in the residential structures. تو ساری ہی جو ہیں inversely related ہیں with the interest rate. اگر انٹرسٹ ریٹ کم ہو جائے گا تو ہماری لیول بڑھ جائے گا, اور اگر انٹرسٹ ریٹ زیادہ ہو جاتا ہے تو انویسٹمنٹ کا لیول جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. اب ہم اپنے تھرڈ کمپوننٹ پہ آتے ہیں وچ از دی گورنمنٹ ایکسپینڈیچر اور جی. گورنمنٹ ایکسپینڈیچر جو ہے وی ٹاک اباؤٹ دی گورنمنٹ ایکسپینڈیچر آن گڈس ایز ویل ایز سروسز. گڈس میں ہمارے سارے پبلک پروجیکٹس, اور سروسز میں ہمارے سروسز لائک دی پولیس سروسز, فائر فائٹرز اینڈ الائک. جب ہم گورنمنٹ ایکسپینڈیچر کی بات کرتے ہیں تو ہم اس میں سے ٹرانسفر پیمنٹس جو ہیں وہ سبٹریکٹ کر دیتے ہیں, یعنی کہ گورنمنٹ نے جو پیمنٹ فار دی ویلفیئر آف دی سوسائٹی کی ہیں ٹو دی انڈیویجولس وہ ہم گورنمنٹ ایکسپینڈیچر میں سے نکال دیتے ہیں. وہ پیمنٹ بیسیکلی جو ہے ہم کہاں پہ کور اپ کرتے ہیں, وہ ہم کور اپ کرتے ہیں ان دی کنزمپشن. کہ وہ پیمنٹ جب گورنمنٹ جو ہے وہ انڈیویجولس کو کرتی ہے تو اٹس جسٹ لائک اے نیگیٹو ٹیکس, کہ جب ہم ٹیکس پے کرتے ہیں ٹو دی گورنمنٹ تو وہ ریونیو ہو جاتی ہے, اور ہم ٹیکس دیتے ہیں تو دیٹ از این ایکسپینڈیچر فرام آر پوائنٹ آف ویو. دوسری طرف جب انڈیویجولس جو ہیں وہ ٹرانسفر پیمنٹس ریسیو کرتے ہیں تو وہ ان کے پوائنٹ آف ویو سے دیٹ از اے پازیٹیو ایڈیشن, اور اس میں سے ان کی کنزمپشن کو ہم بڑھا دیتے ہیں. تو جو ٹرانسفر پیمنٹس ہیں گورنمنٹ ایکسپینڈیچر میں ہم ایڈجسٹ کر کے وی ٹاک اباؤٹ دی جی.
اب اس ماڈل میں جس میں ہم جو ایکسپلین کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہمارے گڈس اینڈ سروسز مارکیٹ میں ایکولیبریم جو ہے وہ کس طرح آتا ہے، تو ہم ایزیوم کریں گے جیسے ہم نے پہلے ایزیوم کیا تھا سپلائی سائڈ کے اوپر. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس ان پٹ فیکٹرز جو کہ کیپٹل اور لیبر ہے وہ دونوں فکسڈ ہیں. اور دوسرا ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ ہماری پروڈکشن ٹیکنالوجی ہے وہ بھی فکسڈ ہے، اس لیے ہمارا آؤٹ پٹ لیول جو ہے جی ڈی پی جو ہے وہ ایک گیون اماؤنٹ ہوگی، اور اس کو ہم پھر مزید دیکھیں گے کہ وہ کس طرح ڈسٹریبیوٹ کرنی ہے ہم نے فیکٹرز آف پروڈکشن میں ایز انکم. تو اسی طرح جب ہم گورنمنٹ ایکسپینڈیچر کی بات کر رہے ہیں اپنے اس سمپلیفائڈ ماڈل میں، ہم یہ ایزیوم کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جی جو کہ گورنمنٹ ایکسپینڈیچر ہے اور دوسری طرف ٹی جو کہ گورنمنٹ کا ریونیو ہے، یہ دونوں جو ہیں وہ فکسڈ ہیں. تو جب ہم فکسڈ مینس کہ یہ ایگزوجینس ہے، یعنی دے آر ڈیٹرمنڈ فرام آؤٹ سائڈ دس پرٹیکولر ماڈل، اور ان کی ایک گیون کوانٹٹی جو ہے ہم اس کو لے کر چلیں گے اور اس ماڈل کو ایکسپلین کریں گے. تو دیئر فور what we will say here is کہ ہم یہ کہیں گے کہ G is equal to G bar. G bar means کہ the expenditure is fixed, is exogenous, the level is determined outside this particular model. دوسری طرف جب ہم T کی بات کریں گے تو ہم T کو بھی فکس لیں گے یا exogenous لیں گے. تو we will say کہ T is equal to T bar. تو اب ہم نے بیسیکلی اپنے ایگریگیٹ ڈیمانڈ کے سارے کمپوننٹس جو ہیں وہ کور اپ کر لیے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ازیوم کیا تھا کہ ہمارا جو نیٹ ایکسپورٹس ہے یعنی کہ این ایکس جو ہے دیٹ از 0، یعنی ہم نے اس کو اس ماڈل میں ڈسکس نہیں کرنا ہے. ہم ایک کلوزڈ اکانومی کے ماڈل کو اس وقت ڈسکس کر رہے ہیں. لیٹر آن ہم اپنے اگلے آئندہ آنے والے لیکچرز میں اس کلوزڈ اکانومی کی assumption کو ریلیکس کر دیں گے. لیکن in order to make things clear here we are simply assuming کہ ہمارے نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ 0 ہیں. تو ہم اب تک کی جو ڈسکشن ہے ایگریگیٹ ڈیمانڈ سائڈ پہ اس کو سمرائز کرتے ہیں. تو فار دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ سرٹن equations on this particular slide. تو سلائڈ پہ دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں اپنی ایگریگیٹ ڈیمانڈ Y is equal to C which is the consumption plus I which is the investment and plus G which is government expenditure. And then we are coming to the individual components. C کو جب ہم لیتے ہیں تو ہم نے کہا C is equal to C of Y minus T. اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہماری جو کنزمپشن ہے that is a function of disposable income. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں I کی. I is basically the investment and we write it down on this slide here. We say I is equal to I of R. یعنی کہ ہماری investment جو ہے that is dependent on the real interest rate. اور جو ریلیشن شپ ہے دیٹ از اے نیگیٹو ریلیشن شپ، یعنی اگر ہماری ریئل انٹرسٹ ریٹ بڑھ جائے گی تو انویسٹمنٹ کم ہو جائے گی، اور اگر ریئل انٹرسٹ ریٹ کم ہو جائے گا تو انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گی. پھر ہم آتے ہیں گورنمنٹ ایکسپینڈیچر کی طرف، اور ہم نے اپنے اس سمپلیفائڈ ماڈل میں ایزیوم کیا کہ ہمارا گورنمنٹ ایکسپینڈیچر جو ہے دیٹ از ایگزاجینس. سو وی آر سیئنگ جی از اکول ٹو جی بار. جب ٹیکسز کی بات کرتے ہیں تو ٹیکسز میں بھی ہم نے یہ کہا کہ ہمارا ٹی which is the taxes is equal to T bar. They are given exogenous and the level is determined from outside this particular model. اب اس ڈیمانڈ سائڈ کو لیتے ہوئے ہم چلیں گے اور ہم بات کریں گے مارکیٹ ایکولیبریم کی. تو جب ہم گڈس مارکیٹ کے ایکولیبریم کی بات کرتے ہیں جسٹ لائک اینی ادر مارکیٹ، جیسے کہ ہم نے کہا کہ ہر مارکیٹ میں ہمارے پاس دو فورسز ہوتی ہیں، ایک ہے ڈیمانڈ کی فورس اور دوسری ہے سپلائی کی فورس. ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کی فورسز انٹریکٹ کر کے ہمارے پاس مارکیٹ کا ایکولیبریم پرائس اینڈ مارکیٹ کی ایکولیبریم کوانٹٹی دیتی ہے. تو جب ہم گڈس اینڈ سروسز مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو سملرلی وی نیڈ ٹو لک ایٹ دی سپلائی سائڈ اینڈ وی نیڈ ٹو لک ایٹ دی ڈیمانڈ سائڈ. سو لیٹس لک ایٹ دی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ سائڈ اینڈ دین فائنلی at the equilibrium for goods and services market. So let's look at this slide here. تو اس slide پہ ہمارے پاس aggregate demand
ہم نے کہا کہ ایگریگیٹ ڈیمانڈ کے 3 کمپوننٹ ہیں, سی, اور ہم نے یہ کہا کہ سی جو ہے دیٹ از اے فنکشن آف ڈسپوزیبل انکم. لیکن ہمارے پاس جب سپلائی کی بات کی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ وائی بار از گیون, سو دیئر فور وی ہیو سی ایز اے فنکشن آف وائی بار مائنس ٹی بار, کیونکہ ہم نے ٹیکسز کو بھی فکس لے لیا. تو اوور آل ہمارے پاس آ گیا کنزمپشن وچ از فنکشن آف دی ڈسپوزیبل انکم, اور ڈسپوزیبل انکم میں بھی وائی بار بھی ہمارے پاس فکسڈ ہے اور ٹی بار بھی فکسڈ ہے. دین دا نیکسٹ کمپونیٹ از انویسٹمنٹ اینڈ وی ہیو پلس آئی آف آر, یعنی کہ انویسٹمنٹ جو ہے ہمارا وہ ریئل انٹرسٹ ریٹ کا فنکشن ہے. پلس وی ہیو دی گورنمنٹ ایکسپینڈیچر, اور ہم نے ایزیوم کیا کہ ہماری گورنمنٹ ایکسپینڈیچر جی جو ہے وہ فکسڈ ہے ایٹ جی بار. اس کے بعد جب ہم سپلائی سائڈ پہ آتے ہیں تو سپلائی سائڈ پہ ہم نے کہا کہ ایگریگیٹ سپلائی از اکول ٹو وائی بار از اکول ٹو ایف آف کے بار اینڈ ایل بار, یعنی ہم نے کہا کہ ہماری جو آؤٹ پٹ ہے وہ 2 فیکٹرز آف پروڈکشن پہ ڈیپینڈنٹ ہے, ایک ہے کیپٹل اور دوسرا ہے لیبر. اور ہم نے یہ بھی ایزیوم کیا کہ کیپٹل اور لیبر دونوں کی کوانٹٹی یا ان پٹس کی کوانٹٹی جو ہے وہ فکسڈ ہے. اب اوور آل جب ہم ایکولیبریم کی بات کرتے ہیں تو ہم کیا کریں گے کہ اس ایگریگیٹ ڈیمانڈ کو برابر کر دیں گے ایگریگیٹ سپلائی کے. سو لیٹس لک ایٹ دی ایکولیبریم اکویشن ہیئر. So we have y bar which is our supply side. So the supply is equal to C of y bar minus T bar plus I of R plus G bar. اب اگر ہم اس equation کو غور سے دیکھیں تو ہمارے پاس جو components ہیں وہ ہیں y, T, G and investments and then the consumption. ان سارے کمپوننٹس کو جب ہم غور سے دیکھتے ہیں تو ہمارے اس سمپل ماڈل میں وائی بار بھی گیون ہے, ایگزوجینس ہے وائی بار. دین when we talk about the C, تو C جن 2 کا پہ ڈیپینڈنٹ ہے وہ دونوں کمپوننٹ وہ بھی ایگزوجینس ہیں یا گیون ہے, یعنی وائی بار اینڈ ٹی بار. پھر اس کے بعد جب ہم آتے ہیں انویسٹمنٹس پہ تو انویسٹمنٹس جو ہے دیٹ از اے فنکشن آف دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. اب اس میں ریئل انٹرسٹ ریٹ از دی اونلی فیکٹر جو کہ ابھی تک فلیکسیبل ہے. پھر اس کے بعد جب ہم بات کرتے ہیں لاسٹ آئٹم آن دی سلائڈ ہیئر دی گورنمنٹ ایکسپینڈیچر جی, تو اس کو بھی ہم نے ایزیوم کیا کہ وہ بھی ایگزوجینس ہے یا فکسڈ ہے یا گیون ہے. تو اوور آل جب ہم مارکیٹ ایکولیبریم کی بات کرتے ہیں تو ہمارے پاس کیا ویریبل ہے, دیر از ون ویریبل اینڈ دیٹ از دی ریئل انٹرسٹ ریٹ. باقی سارے جو ہیں دے آر گیون فرام آؤٹ سائڈ, دے آر ایگزوجینس فار دیٹ پرٹیکولر سسٹم. اس ماڈل میں ہمارے پاس جو ریئل انٹرسٹ ریٹ ہے وہ چینج ہوتا ہے اینڈ دی ریئل انٹرسٹ ریٹ از دی ویریبل وچ ول برنگ ایکولیبریم ان دی گڈز اینڈ سروسز مارکیٹ اکارڈنگ ٹو آر پرٹیکولر سمپل ماڈل. کہ جب ریئل انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ چینج ہوگا, انویسٹمنٹ چینج ہوگی, اور اس کی وجہ سے ہمارے ایگریگیٹ ڈیمانڈ ول بی ایکول ٹو ایگریگیٹ سپلائی ان دی گڈز اینڈ سروسز مارکیٹ, اینڈ مارکیٹس جو ہیں وہ کلیئر ہوں گی وچ از ڈیپینڈنٹ آن دی انٹرسٹ ریٹ. تو یہ تو تھا ہمارا رول آف دی ریئل انٹرسٹ ریٹ جب ہم بات کرتے ہیں اس سمپلیفائڈ ماڈل میں کہ کس طرح گڈز اینڈ سروسز مارکیٹ جو ہے وہ ایکولیبریم میں ہوں گی. اب ہم آتے ہیں ٹو اندر ٹائپ آف مارکیٹ جس کو ہم کہتے ہیں لونیبل فنڈز مارکیٹ. تو اب لونیبل فنڈز مارکیٹ میں ہمارے پاس کیا ہے, ول ایزیوم کہ ہمارے پاس ایک ایسٹ ہے, ون ایسٹ, اور وہ ایسٹ ہے ہمارے پاس لونیبل فنڈز. ایسٹ کی جو ڈیمانڈ ہے اس لونیبل فنڈز کی دیٹ بیسیکلی از دی انویسٹمنٹس. اس ایسٹ کی جو سپلائی ہے دیٹ بیسیکلی از دی سیونگس. اب فائنلی جب اس ایسٹ میں ہم ایکولیبریم کی بات کرتے ہیں تو ایکولیبریم اسی طرح ہوگا جب کہ ہماری ڈیمانڈ ول بی ایکول ٹو دی سپلائی. تو اس کو ہم اگر فردر ڈیٹیل میں دیکھنا چاہیں تو ہم یہ دیکھنا چاہیں گے کہ ہمارے یہ لونیبل فنڈز مارکیٹ میں جو ایسٹ لونیبل ہے اس کی ڈیمانڈ کیا ہے اور وہ کس طرح ڈٹرمن ہوتی ہے, اور پھر
ہم دیکھیں گے کہ سپلائی کیا ہے اور سپلائی کس طرح ڈٹرمن ہوتی ہے, اور فائنلی جو ہے پھر ہم ایکولیبریم کو اسٹڈی کریں گے. تو ہم شروع کرتے ہیں ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈ سے. تو بیسیکلی ہماری یہ جو ڈیمانڈ فار لونیبل فنڈز ہے وہ ہماری انویسٹمنٹس ہیں. جیسے کہ پیچھے جب ہم ڈسکشن کر رہے تھے انویسٹمنٹس کے بارے میں, تو سیم ڈسکشن از ریلیونٹ ٹو دی ڈیمانڈ فار لونیبل فنڈس مارکیٹ. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم انویسٹمنٹس کی بات کر رہے تھے تو ہم نے یہ کہا تھا کہ ہماری جو انویسٹمنٹس ہیں اس میں کچھ پورشن جو ہے وہ بزنسز سے آتا ہے اور کچھ پورشن جو ہے وہ ہاؤس ہولڈ سے آتا ہے. بزنسز جو ہے وہ ڈیمانڈ کرتی ہیں لونیبل فنڈ بیکاز دے وانٹ ٹو ایکسپینڈ دیئر بزنسز اور دے وانٹ ٹو انویسٹ ان دی انوینٹریز. اور سینیریو یہی ہے کہ جب ریئل انٹرسٹ ریٹ بڑھ جائے گا تو ڈیمانڈ فرام دی بزنسز ٹو ایکسپینڈ دیئر بزنسز کم ہو جائے گی, کیونکہ ان کے لیے جو ہے دیٹ از دی کاسٹ آف دی بوروڈ کیپیٹل وچ بیسیکلی از دی کاسٹ آف پروڈکشن. تو جب کاسٹ آف پروڈکشن بہت زیادہ ہو جائے تو ان کا پروفٹ مارجن نیرو ہو جانے کی وجہ سے دے ول فوکس آن لیس انویسٹمنٹس اینڈ دیئر فور لیس ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈس. پھر ہم بات کرتے ہیں کنزیومر سائڈ سے. تو کنزیومرز جو ہیں جیسے ہم اور آپ اپنی ریزیڈینشیل انویسٹمنٹس جو ہیں وہ بیس کرتے ہیں آن دی لونیبل فنڈس, کہ یو بورو فنڈس ٹو کنسٹرکٹ یور ہاؤسز اور یو بورو فنڈس ٹو پرچیز اے ہاؤس. ہمارے پوائنٹ آف ویو سے بھی وہ بھی کاسٹ ہے, اس لیے اگر کاسٹ بڑھ جاتی ہے یعنی ریئل انٹرسٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے تو ہماری ڈیمانڈ فار دی ہاؤسز جو ہے وہ بھی کم ہو جائے گی. تو اگر ہم اسی ڈیمانڈ فار لونیبل فنڈس مارکیٹ کو ڈرا کرنا چاہیں گے تو ہمارا بیسیکلی انویسٹمنٹ ڈیمانڈ فنکشن از دی ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈس مارکیٹ. تو اس گراف کے اوپر لونیبل فنڈس ڈیمانڈ کرو از ایکچولی دی انویسٹمنٹ ڈیمانڈ کرو, اور ہم اس میں ریلیشن شپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ وی آر ٹیکنگ انویسٹمنٹس آن دی ایکس ایکسس اینڈ وی آر ٹیکنگ دی ریئل انٹرسٹ ریٹ آن دی وائی ایکسس. اور سینیریو یہ ہے کہ اگر ہمارا ریئل انٹرسٹ ریٹ بڑھ جائے گا تو ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈس مارکیٹ ویدر اٹ از فرام دی ہاؤس ہولڈ اور ویدر اٹ از فرام دی بزنسز, تو ڈیمانڈ فار دی لونیبل فنڈ جو ہے وہ کم ہو جائے گی. دوسری طرف اگر ہمارا ریئل انٹرسٹ ریٹ کم ہو جاتا ہے, دی کاسٹ آف بوروڈ فنڈس کم ہوتی ہے, تو دین واٹ ول ہیپن, پیپل انکلوڈنگ بزنسز ایز ویل ایز دی ہاؤس ہولڈ دے وڈ لائک ٹو ڈیمانڈ مور لونیبل فنڈس. تو یہ کرو ہمارا نیگیٹولی سلوپ کرو اسی ریلیشن شپ کو ریفلیکٹ کر رہا ہے. اب ہم آتے ہیں ادر سائڈ آف دی اسٹوری وچ از دی سپلائی آف لونیبل فنڈس. اب سپلائی آف لونیبل فنڈس جو ہے دیٹ بیسیکلی کمس فرام دی ہاؤس ہولڈ. یعنی کہ جب ہم نے بات کی تھی کہ ہمارے پاس ایک ڈسپوزیبل پرسنل انکم ہے اور ہم نے یہ کہا تھا کہ جو ہمارا کنزمپشن کا پورشن ہے دیٹ از ڈیپینڈنٹ آن دی ڈسپوزیبل پرسنل انکم, اور ریلیٹڈ ٹو دیٹ ہم نے کانسیپٹ جو ہے وہ انٹروڈیوس کیا تھا مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم. اور ہم نے کہا کہ موسٹ آف دی ٹائم ہماری مارجنل پروپینسٹی ٹو کنزیوم جو ہے دیٹ ول بی لیس دین 1. اگر 0.7 ہے تو ہم کیا کریں گے کہ 1 روپے میں سے 70 پیسز جو ہیں وہ کنزیوم کریں گے, تو واٹ اباؤٹ دی ریسٹ آف دی 30 پیسز, وہ 30 پیسز جو ہے ہم سیو کر رہے ہیں. تو جب ہم سپلائی آف فنڈس کی بات کر رہے ہیں یہ وہی سیونگ ہے جو کہ انڈیویجولز اپنی ڈسپوزیبل انکم میں سے سیو کرتے ہیں. دوسری طرف ہمارے پاس گورنمنٹ بھی ایٹ ٹائم جو ہے وہ سیونگ میں رول پلے کر سکتی ہے. گورنمنٹ کے پاس بھی ایک گورنمنٹ ایکسپینڈیچر ہے اور دوسرا ایلیمنٹ ہے ٹیکسز کا. تو اگر گورنمنٹ کا ٹیکس سے جو ریونیو کلیکٹ ہوئی ہے وہ زیادہ ہو اور اس میں سے اسپینڈنگ جو ہے وہ کم ہو, تو جو ڈفرنس ہوتا ہے دیٹ از دی پبلک سیونگ. تو اوور آل جب ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں تو اکانومی میں ہمارے پاس جو ٹوٹل سیونگ ہے اس کے 2 کمپوننٹ ہیں.
एक कंपोनेंट है हमारा पब्लिक सेविंग का और दूसरा कंपोनेंट है हमारा प्राइवेट सेविंग का। तो जैसे इस स्लाइड पे हमने रिफ्लेक्ट किया, हमारी जो प्राइवेट सेविंग है दैट इज इक्वल टू y माइनस टी माइनस सी। y माइनस टी इज द डिस्पोजेबल इनकम और उसमें से अगर हम कंजम्पशन निकाल दें सो दैट इज द प्राइवेट सेविंग। दूसरी तरफ जब हम पब्लिक सेविंग की बात करते हैं तो T इज द रेवेन्यू कलेक्टेड बाय द गवर्नमेंट थ्रू टैक्सेस एंड माइनस G इज द गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर्स। So T minus G is our public saving. So total national saving has two components. One is the private saving and the other is the public saving. Overall, if we have to write it down, so we'll write it down like this. Y minus T, disposable income minus C, which is the private saving, plus T minus G, which is the public saving. By simplifying, we get this is equal to y minus c minus g. अब for simplicity हम क्या assume करते हैं कि हमारी ये जो सेविंग है नेशनल सेविंग जिसके दो कंपोनेंट है पब्लिक सेविंग एज वेल एज द प्राइवेट सेविंग कि अगर वो फिक्स्ड है या कि गिवन है। लेकिन उसको मजीद एलैबोरेट करने से पहले हम थोड़ा सा डाइग्रेस करेंगे। वो डाइग्रेस करके वी वुड लाइक टू फोकस ऑन द पब्लिक सेविंग। पब्लिक सेविंग में हम कह रहे हैं कि हमारी जो गवर्नमेंट है उसके रेवेन्यू साइड जो है दैट इज द टैक्सेस, एक्सपेंडिचर साइड इज द जी, एंड दिस इज व्हाट इज इंक्लूडेड इन आवर बजट्स कि अगर हमारे पास टी इज ग्रेटर देन जी यानी रेवेन्यू गवर्नमेंट की ज्यादा है एक्सपेंडिचर से तो हमारे पास बजट सरप्लस है, और अगर हमारे पास बजट सरप्लस है तो देन द गवर्नमेंट इज सेविंग। दूसरी तरफ अगर हमारे पास जी इज ग्रेटर देन टी मीनिंग कि गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर ज्यादा है उसके रेवेन्यू से तो गवर्नमेंट इज हैविंग डेफिसिट। ओवरऑल जब डेफिसिट होती है तो गवर्नमेंट इज बोरोइंग फंड्स, इज सेविंग, और जब गवर्नमेंट बोरो करती है फंड्स फ्रॉम दी फंड्स मार्केट तो उस वक्त गवर्नमेंट कंपीट करती है विद दी प्राइवेट बोरोवर्स। उनमें हमारे पास हाउस होल्ड्स भी हैं और उनमें हमारे पास बिजनेसेस भी हैं, और जब गवर्नमेंट कंपीट करती है तो जब ज्यादा लोग डिमांड कर रहे हैं लोनेबल फंड्स को तो उस वक्त जो है हमारे पास प्राइस ऑफ दी लोनेबल फंड जो है वो इंक्रीज हो जाती है, यानी कि रियल इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ जाएगा। और गवर्नमेंट का यही फिनोमिना कि जब वो लोनेबल फंड्स के लिए फाइनेंशियल मार्केट्स में इंडिविजुअल्स और बिजनेसेस से compete करती है तो हम ये कहते हैं कि गवर्नमेंट इज क्राउडिंग आउट दी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स, यानी कि उस प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स में कमी आती है और फंड्स गवर्नमेंट के पास शिफ्ट हो जाते हैं। और गोइंग बैक टू द बजट डिस्कशन, तो जब हमारे पास गवर्नमेंट का टी इज इक्वल टू जी यानी रेवेन्यू इज एग्जैक्टली इक्वल टू जी तो हमारे पास बजट जो है वो बैलेंस हो जाता है। अब यही बजट डेफिसिट एंड सरप्लस को अगर हम पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहें कि हमारे यहाँ क्या सिनेरियो है तो वी हैव रिफ्लेक्टेड द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान्स बजट ऑन दिस पर्टिकुलर स्लाइड हियर। बजट डेफिसिट ऑफ पाकिस्तान एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी। तो इस स्लाइड पे हम बजट डेफिसिट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी ले रहे हैं, जिसमें जैसे कि स्लाइड पे रिफ्लेक्ट किया है we have taken the time period on the x-axis and the percentage deficit on the y-axis. So starting from the period 1991 till the period 97-98 approximately, our budget deficit is on average declining, and then later part of the period it has started going up again, and now it started declining till the year 2000-2001 and again has picked up a bit from 2000-2001 to 2001-2002. Overall, if you look at our budget, the tendency is
कि government is experiencing deficit. There is hardly any year when we have the surplus in our budgets. Therefore, when we have the budget deficit, then the government has to finance it through borrowing. And when the government goes for the borrowing in the loanable funds market, then they compete with the businesses as well as the private individuals. And as a result, हमारी private investment जो है वो crowd out हो जाती है. अब हम जाते हैं दोबारा अपनी लोनेबल फंड्स मार्केट में, और लोनेबल फंड्स मार्केट में वी विल ट्राई टू लुक एट द सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड्स, क्योंकि डिमांड हमने अभी कवर की और हमने कहा इन्वेस्टमेंट जो है बेसिकली दैट इज द डिमांड फॉर लोनेबल फंड्स. अब हम आ रहे हैं सप्लाई की तरफ, और उसमें हमने पहले ही जैसे शुरू की डिस्कशन में कहा था कि हमारी सेविंग्स जो है दैट बेसिकली गिव्स अस द सप्लाई फॉर द लोनेबल फंड्स. अब इस मॉडल की सिंप्लिसिटी में हम एज्यूम करते हैं जबकि हमारे पास y is constant exogenous, c is also exogenous and t is also exogenous. यानी हमारे पास y बार, t बार एंड c बार अगर ये सब फिक्स्ड हैं तो इस सूरत हाल में हमारे पास जो सेविंग होगी, क्योंकि सेविंग इज इक्वल टू y बार माइनस t बार माइनस c बार, इसलिए हमारी प्राइवेट सेविंग जो है दैट विल बी फिक्स्ड एट एस बार. तो इसी सप्लाई कर्व को अगर हमने ड्रा करना हो तो वी विल ड्रा इट लाइक दिस. ऑन दिस स्लाइड हियर वी आर सेइंग कि आर सेविंग्स एंड द इन्वेस्टमेंट्स दे आर रिफ्लेक्टेड ऑन द एक्स एक्सिस एंड द रियल इंटरेस्ट रेट इज रिफ्लेक्टेड ऑन द वाई एक्सिस. आर नेशनल सेविंग डज नॉट डिपेंड ऑन आर because we have assumed that S bar is exogenous. So our S bar, as I have already defined, S bar is equal to Y bar minus C of Y bar minus T bar minus G bar. क्योंकि हमने सारे वेरिएबल्स Y bar फिक्स लिया, exogenous लिया, C को जो डिटरमिन करने वाले वेरिएबल हैं Y bar और T bar वो भी exogenous हैं, फाइनली G को भी डिटरमिन करने वाले वेरिएबल जो हैं वो exogenous हैं. सो एज अ रिजल्ट क्या हुआ कि हमारे पास सेविंग कर्व जो है एक वर्टिकल लाइन है, और यही सेविंग कर्व इज द सप्लाई फॉर द लोनेबल फंड्स. इसलिए वी हैव अ फिक्स्ड सप्लाई ऑफ लोनेबल फंड्स. अब जब हमने सप्लाई की बात कर ली, हमने डिमांड की बात कर ली, नाउ लेट्स लुक एट द इक्विलिब्रियम इन द लोनेबल फंड्स मार्केट. तो इक्विलिब्रियम के लिए हमारे पास पहले क्या है, पहले था हमारे पास डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड फॉर लोनेबल फंड्स जो कि इन्वेस्टमेंट थी, और हमने कहा था कि वो इन्वेस्टमेंट जो है दैट इज डिपेंडेंट ऑन द रियल इंटरेस्ट रेट. दूसरी तरफ और वही रियल इंटरेस्ट रेट जब हमने बात की थी गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट की, तो हमने देखा था कि बाकी सारे वेरिएबल्स जो एक्सोजेनस थे, सिर्फ रियल इंटरेस्ट रेट जो है वो डिटरमिन करता इन्वेस्टमेंट लेवल को, एंड ओवरऑल इक्विलिब्रियम आता हमारे गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट में. अब यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि वही रियल इंटरेस्ट रेट जो है वो हमारी इन्वेस्टमेंट को अफेक्ट कर रहा है, और हमारी इन्वेस्टमेंट जो है डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व है. उसके साथ जब हम सप्लाई लेते हैं सेविंग फंक्शन जो कि एक वर्टिकल लाइन है, तो हमारे पास मार्केट में इक्विलिब्रियम आ जाता है, जो हमने रिफ्लेक्ट किया है इस पर्टिकुलर स्लाइड पे. तो स्लाइड पे देखते हैं लोनेबल फंड्स मार्केट इक्विलिब्रियम. वी हैव सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट्स ऑन द एक्स एक्सिस and real interest rate on the y-axis. Our supply curve is a vertical line. S bar is equal to y bar minus C of y bar minus T bar minus G bar as before. Downward sloping investment curve or the loanable funds demand curve कि जब हमारे पास real interest rate बढ़ जाता है तो demand for loanable funds कम हो जाती है. जब रियल इंटरेस्ट रेट कम हो जाता है तो डिमांड फॉर लोनेबल फंड्स जो है वो बढ़ जाती है. इस डिमांड को जब हम फिक्स्ड गिवन सप्लाई कर्व एस बार के साथ लोकेट करते की कोशिश करते हैं तो देखते हैं कि दोनों जो हैं वो कहाँ पे बराबर हैं. स्लाइड के ऊपर हमारे पास इक्विलिब्रियम रियल इंटरेस्ट रेट इज वेयर द लोनेबल डिमांड कर्व, लोनेबल फंड्स डिमांड कर्व इज इक्वल टू द लोनेबल
funds supply curve. And when we look at the equilibrium interest rate, we can also find out the equilibrium level of investments. अब ये हमारा real interest rate is the only factor which is bringing adjustment in the goods and services market, and it is also bringing adjustments in the loanable funds market. So this, in the simple model here, goods and services का मॉडल एंड द लोनेबल फंड्स मॉडल में हमारे पास आर या रियल इंटरेस्ट रेट का एक स्पेशल रोल है, और वो रोल ये है कि दिस आर which is the real interest rate, it will adjust to bring equilibrium in the goods market, and therefore it will determine the level of investments there, and the say real interest rate will bring equilibrium in the loanable funds market. To summarize here, what is the special role, we have reflected that on this particular slide. R adjust to bring equilibrium in the goods market and the loanable funds market at the same time, yani simultaneously. If our loanable funds market is in equilibrium, then our savings are equal to investments. Savings basically is the supply of loanable funds, and investment is the demand for loanable funds, which automatically means कि हमारी savings क्या है, y minus c minus g, and that is equal to investments. So then we have the equilibrium in the goods market as well, because if we rewrite it, the last portion of that particular equation, y is equal to c plus I plus g, goods market equilibrium. Thus, equilibrium in the loanable funds market also brings the equilibrium in the goods and services market, or vice versa, and that is taking place through the adjustment in our real interest rate. अब इस सिंपल मॉडल में हमने बेसिकली क्या किया है कि हमने कुछ assumptions ली हैं, सप्लाई साइड पे भी, डिमांड साइड पे भी, और फाइनली वी हैव आल्सो टॉक्ड अबाउट कि हमारे पास कौन से वेरिएबल्स एक्सोजेनस थे और कौन से वेरिएबल एंडोजेनस थे, और फाइनली हमने जो है वो इक्विलिब्रियम इन द गुड्स एंड द सर्विसेज मार्केट जो है वो देखा, एंड वी हैव सीन कि हमारे पास जो आर है, रियल इंटरेस्ट रेट, दैट हैज taken a special role to bring equilibrium in the goods and services market as well as in the loanable funds market. अब किसी भी equilibrium situation को, किसी भी relationship को define करने के लिए, जैसा कि मैंने शुरू में कहा था, economists जो हैं they use certain models. इसलिए अब हम जो है थोड़ा सा digress करके we will look at mastering the models. कि जब भी हमने चंद इकोनॉमिक वेरिएबल्स को आपस में देखना है कि उनका क्या रिलेशनशिप है, और अल्टीमेटली एक वेरिएबल के चेंज होने से दूसरे वेरिएबल में क्या चेंज आएगी और ओवरऑल इक्विलिब्रियम कंडीशंस क्या होंगी, तो उसके लिए इकोनॉमिस्ट जो है वो मॉडल्स यूज करते हैं. तो जब हम कोई भी मॉडल यूज कर रहे हैं तो वी नीड टू मास्टर द मॉडल, यानी कि उसमें सबसे पहले हमने ये देखना है कि हमारे मॉडल्स की असम्पशंस क्या है, फिर उसके बाद हमने देखना है कि हमारे मॉडल्स में एक्सोजेनस वेरिएबल्स कौन से हैं और हमारे मॉडल में एंडोजेनस वेरिएबल्स कौन से हैं, और फर्दर जो हमने कंसीडरेशंस देखनी है उनको समराइज किया है हमने इस पर्टिकुलर स्लाइड पे. टू लर्न अबाउट अ मॉडल वेल वी नीड टू बी श्योर ऑफ कि विच वेरिएबल्स आर endogenous and which of the one variables are exogenous. And then furthermore, to learn a model well, be sure to know about each and every curve which is given in this particular diagram. We need to define the variables. We need to look at the intuitive shape of the curve, कि slope जो है वो negative होगा या पॉजिटिव होगा, अपवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा या के डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा. एंड वी नीड टू आल्सो लुक एट
the things or the variables which can shift our curves. We need to use the model to analyze the effects of each item in 2C, यानी कि जो भी वेरिएबल जो हैं हमारे कर्व्स को शिफ्ट कर सकते हैं, हम उन सब को जो है वो एनालाइज कर सकें और देखें कि हमारे वेरिएबल्स पे क्या असर पड़ता है. What are the various things which can shift the model? अब हम देख रहे हैं लोनेबल फंड्स मार्केट में. तो थिंग्स दैट कैन शिफ्ट द सेविंग कर्व, there are two things. One is the public saving and the other is the private saving. Public saving में हमारे पास T revenue and the G expenditure है. तो इनमें चेंज जो है that can shift our saving curve, और saving curve basically is the supply of loanable funds. दूसरी तरफ हमारे पास दूसरा कंपोनेंट ऑफ द सेविंग इज द प्राइवेट सेविंग, एंड प्राइवेट सेविंग में हमारे पास प्रेफरेंसेस और दूसरी तरफ लॉज जो कि सेविंग्स को एनकरेज करें या डिस्करेज करें, दे कैन आल्सो शिफ्ट द सेविंग कर्व या के सप्लाई ऑफ द फंड्स. अब बिफोर वी एंड आवर लेक्चर हियर, you need to give a try to this particular example. Draw a diagram for the loanable funds model. Suppose that the tax laws are altered to provide more incentives for private savings. यानी कि प्राइवेट सेविंग जो है उसको एनकरेज किया, गवर्नमेंट ने टैक्सेस में इस तरह चेंज की कि प्राइवेट सेविंग जो है वो बढ़ जाए. देन व्हाट हैपेंस टू द इंटरेस्ट रेट एंड द इन्वेस्टमेंट्स. आपने एक ग्राफ बनाना है जिसमें आपने डिमांड एंड सप्लाई लोनेबल फंड्स मार्केट की दिखानी है, और फिर आपने ये कहना है कि गवर्नमेंट ने सेविंग्स जो है वो बढ़ाने के लिए सर्टेन लॉज जो है वो चेंज किए हैं. एज अ रिजल्ट आप देखेंगे कि कर्व पे क्या असर होगा और अल्टीमेटली हमारे इक्विलिब्रियम लेवल में क्या चेंजेस आएंगी. फॉर सिंप्लिसिटी लेट्स अज्यूम कि हमारी टी जो है दैट डज नॉट चेंज. तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर. इससे पहले कि हम आज का लेक्चर खत्म करें, आई वुड लाइक टू समराइज कि हमने आज के लेक्चर में क्या क्या टॉपिक्स कवर किए हैं. तो आज के लेक्चर में हमने बेसिकली गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट की डिमांड साइड को देखा, और हमने कहा कि एग्रीगेट डिमांड में जो तीन कंपोनेंट्स हैं वो हैं C प्लस I प्लस G, और उनको हमने इन डिटेल डिस्कस किया. और फाइनली जो है हमने गुड्स मार्केट की इक्विलिब्रियम की बात की. हमने कहा कि गुड्स मार्केट में इक्विलिब्रियम जो है वो उस वक्त होगा जबकि हमारे पास सप्लाई विल बी इक्वल टू द डिमांड. और हमने ये कहा कि हमारी गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट में इक्विलिब्रियम जो है उसमें की रोल जो है दैट विल बी प्लेड बाय द रियल इंटरेस्ट रेट, और बाकी सारी वेरिएबल्स को, मोस्ट ऑफ द वेरिएबल्स जो थे हमारे, हमने उनको एक्सोजेनस कंसिडर किया. इसके बाद हमने डिस्कशन की कि लोनेबल फंड्स मार्केट में इक्विलिब्रियम किस तरह डिटरमिन होगा. तो लोनेबल फंड्स मार्केट में भी हमारे पास डिमांड है जो कि इन्वेस्टमेंट साइड से आती है. इन्वेस्टमेंट फंक्शन बेसिकली इज द डिमांड फंक्शन, और दूसरी तरफ हमारे पास सप्लाई साइड है, और जो सप्लाई साइड है दैट कम्स फ्रॉम द सेविंग्स. और सेविंग्स में हमने फिर बात की कि हमारे पास प्राइवेट सेविंग है, हमारे पास पब्लिक सेविंग है, एंड देन वी टॉक अबाउट द नेशनल सेविंग. सेविंग को हमने अगेन एक्सोजेनस अज्यूम करते हुए जब लोनेबल फंड्स मार्केट के इक्विलिब्रियम को देखा तो हमने ये कहा कि रियल इंटरेस्ट रेट विल डिटरमिन द इक्विलिब्रियम क्वांटिटी ऑफ द लोनेबल फंड्स, जहां पे हमारे पास इन्वेस्टमेंट्स विल बी इक्वल टू द सेविंग्स. और दोनों ही मार्केट्स के अंदर हमारे पास इन्वेस्टमेंट्स और सेविंग जो है वो बराबर होंगे बाय द रियल इंटरेस्ट रेट एडजस्टमेंट. तो ये तो बेसिकली था हमारा आज का लेक्चर. अगले लेक्चर में इंशाल्लाह वी विल डिस्कस द रोल ऑफ द गवर्नमेंट स्पेंडिंग, बजट डेफिसिट एंड द सरप्लसेस ऑन द इक्विलिब्रियम, एंड देन वी विल कंक्लूड आवर डिस्कशन ऑन द मॉडल which explains the demand and supply side, and then the equilibrium and the goods and the loanable funds market. इसके बाद इंशाल्लाह we'll start with a new topic जिसमें हम बात करेंगे commonly used phenomena, जिसमें हम सब अफेक्ट होते हैं इन्फ्लेशन, and then इन्फ्लेशन के साथ डिमांड फॉर मनी. मनी एंड इन्फ्लेशन इंशाल्लाह will be our next topic.
تو آج کے لیکچر سے ڈاکٹر طلعت افضا کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے اگلے لیکچر میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔